अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। चंद दिन पहले एक दोस्त मुझे कहने लगे कि यार आप तो इसे कहते हैं एंकर के बजाय अब एक प्रोफेसर ही बनते चले जा रहे हैं। तो मैंने कहा कि प्लान तो कोई नहीं था, ऐसा इरादा नहीं था, लेकिन हालात ने लगता है बना ही दिया है। ताहम मैंने उन्हें कहा कि इसका एक अनफेयर एडवांटेज ये है यूट्यूब के जरिए प्रोफेसरी करने का कि अगर आप यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसरी करते, किसी कॉलेज में करते, तो मैक्सिमम आप 20 25 30 या 40 50 स्टूडेंट्स तक पहुंच सकते हैं हफ्ते में 3 दफा। लेकिन यूट्यूब का अनफेयर एडवांटेज ये है कि आप अपनी प्रोफेसरी के जरिए 1 से 2 लाख लोगों तक आप 24 घंटे में पहुंच सकते हैं और अपने आइडियाज जो हैं उन तक ले जा सकते हैं। और यही गालिबन जो अनफेयर एडवांटेज है, इसकी वजह से पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत जो है वो मेरे ज़्यादा से ज़्यादा खिलाफ होती चली जा रही है। बिकॉज उनको लगता है कि इन यूट्यूब के जरिए मैं गालिबन आप इसका बेहतर फैसला कर सकते हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, कि मैं जहर उगल रहा हूँ, खतरनाक आइडियाज जो हैं वो पैदा कर रहा हूँ। और मुझे पता चल रहा है कि नित नए केसेस जो है मेरे खिलाफ कि मैं रियासत के खिलाफ हूँ, मैं पता नहीं क्या कर रहा हूँ, नुकसान पहुंचा रहा हूँ मुल्क को, इस किस्म के केसेस मेरे खिलाफ बनाने की कोशिश की जा रही है या ड्राइंग बोर्ड के ऊपर है। अब मजीद उसकी इन्फॉर्मेशन भी मैं आपसे शेयर करूंगा। गालिबन वो चाहते हैं कि मैं कभी पाकिस्तान ना आऊँ, परेशान रखें मुझे। लेकिन ये जो अनफेयर एडवांटेज है जिसका मैंने अभी जिक्र किया, इस अनफेयर एडवांटेज को आज मैं थोड़ा सा इस्तेमाल करना चाहता हूँ। मुझे एहसास है कि इस चैनल को अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है कि बड़े पढ़े लिखे लोग, बड़े अक्लमंद लोग, ऑफ एज, बहुत एक्सपीरियंस के लोग, जिनका मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में एक्सपीरियंस है, बिजनेस का एक्सपीरियंस है, मेडिसिन का एक्सपीरियंस है, ऑर्गेनाइजेशनल एक्सपीरियंस है, हुकूमत का एक्सपीरियंस है, लॉ का एक्सपीरियंस है, वो इस यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हैं, जो कनाडा में हैं, जो यूनाइटेड स्टेट्स में हैं, जो यूके में हैं, जो लैटिन अमेरिका में हैं। मुझे रिस्पॉन्सेज भी मिलते हैं मिडल ईस्ट में हैं, पाकिस्तान में। तो मैं इस अनफेयर एडवांटेज का इस्तेमाल करके मैं एक आइडिया आपके सामने रखना चाहता हूँ, मैं एक एनालिसिस आपके सामने रखना चाहता हूँ। इसको आखिर तक देखिएगा और मैं चाहता हूँ कि इसे आप डिस्कस करें और इससे आप एग्री करते हैं, इस पर सोचें, खुद से सोचें, अपनी डॉट कनेक्टिंग करें जो मैं आपके सामने रखूंगा। और अगर मैं 2 लाख लोगों तक ये आइडिया पहुंचाता हूँ और आप आगे 5 लोगों तक वो पहुंचाते हैं, तो समझें 24 घंटे या 48 घंटे में आप इस आइडिया को 1 मिलियन, 10 लाख लोगों तक इस आइडिया को पहुंचा सकते हैं। या आप इस आइडिया के नीचे टायर लगा देंगे। और आइडिया बड़ा इंपॉर्टेंट है और इस पर आपने सोचना है। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इसके ऊपर सोचना है। ठीक है, लेकिन इससे पहले कि हम उस आइडिया की तरफ चलें, अच्छा, आइडिया खाली एक जगह नहीं है। कि जितना कुछ मैं आपके सामने रखूंगा, इसमें जगह जगह ऐसे पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर आपको डॉट कनेक्टिंग की खुद से ज़रूरत है। अगर मैं खुल के ना भी वो डॉट कनेक्टिंग करूं, तो आपने वो डॉट कनेक्टिंग जो है वो करनी होगी। तो लेट्स सी, पहले हम देख लें कि डेवलपमेंट्स हैं क्या। अब तो ये अब रीति हो गई है गुज़िश्ता 15 दिन की, मेरा ख्याल है 2 हफ्ते हो गए हैं, कि टेलीविजन के अंदर बहुत से लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं। अदालतें भी कह रही हैं कि भाई आपको छोड़ेंगे नहीं जब तक आप प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे। तो एक लाव लश्कर होता है, बड़ी इंपॉर्टेंट जगह पे पहुंचते हैं। पूरे पाकिस्तान के 33 टेलीविजन चैनल्स के कैमरा वहां पे मौजूद होते हैं। भला पूछे, मैं और आप अभी कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहें तो कितने कैमरे वहां पे पहुंच पाएंगे? लेकिन बहरहाल 30+ टेलीविजन चैनल्स के कैमराज होते हैं। और फिर टेलीविजन चैनल्स को हदायत मिलती हैं कि वो सारा दिन में घंटों इन प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को दिखाते हैं। तो आज का भी जो दिन इख्तिताम पजीर हुआ, अ डे दैट हैज गॉन इनटू द डस्टबिन ऑफ हिस्ट्री, उसमें जमशेद चीमा साहब और उनकी अहलिया मुस्तरद जमशेद चीमा, जो निकले हैं जेल से और पहले से मशहूर था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ऑन एंड ऑन एंड ऑन एंड ऑन उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चलती रही, जिसमें उन्होंने अपने उस गम और दुख का बार बार उन्होंने कहा कि 9 मई में जो वाकयात हुए हैं वो बिल्कुल ऐसा था जैसे मतलब कहा नहीं उन्होंने वैसे, लेकिन उनके जिस तरह से उसको कह रहे थे, ऐसा लगता था कि वो हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर जो एटॉमिक बॉम्ब ड्रॉप किए गए थे उसका जिक्र कर रहे थे। शायद जो 6 मिलियन जूस को होलोकास्ट में जला के खाकस्तर कर दिया गया था, शायद उसका जिक्र कर रहे थे। शायद कश्मीर के अंदर जो 1 लाख लोगों को मारा गया, हजारों औरतों को वहां पर रेप कर दिया गया ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में, शायद उसकी वजह से वो इतने दुख का इजहार कर रहे थे। शायद आर्मी पब्लिक स्कूल में जो बच्चे हमारे 150 और उनकी फैकल्टी जो है उनको जो कोल्ड ब्लड में मर्डर कर दिया गया था, शायद उसके दुख का वो इजहार कर रहे थे। शायद वो 1971 में हमें हिंदुस्तान के सामने इंतहाई नदामत और शर्म और हमारी बड़ी बेइज्जती हुई जब हमें वहां सरेंडर करना पड़ा, शायद उस दुख का वो इजहार कर रहे थे। शायद कारगिल में जिस तरह से हमने अपने हमें छोड़ना पड़ा वहां से, और हमें जो वहां से विड्रॉ कर रहे थे छोड़ते हुए, तो हम पे जिस तरह से हिंदुस्तान ने हमारी नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री एनएलआई की गुरेलस का कत्लेआम किया, उनके ऊपर फायरिंग करके, शायद उसके वो दुख का इजहार कर रहे थे। या पाकिस्तान की जो मईशत इतनी तबाह हो चुकी है, शायद उसके दुख का वो इजहार कर रहे थे। लेकिन ऐसा था नहीं, क्योंकि वो कैसे वाकई के दुख का इजहार कर रहे थे जिसमें कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल जो है वो किसी प्रोटेस्टर्स की गोली लगने से या उनके किसी पथराव से मरा नहीं, उसको उसकी शहादत नहीं हुई है। लेकिन जो प्रोटेस्टर्स है उसमें बहुत बड़ी तादाद, उनको फिक्र भी हुकूमत जो है वो कैलकुलेट करने की कोशिश नहीं कर रही।
फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान 25 के फिगर का जिक्र करते हैं, बहुत से लोग प्राइवेटली 50 और 70 तक की बात करते हैं, लेकिन हुकूमत ने कोई सर्टिफाइड लिस्ट, और लिस्ट देने का तरीका ही होता है कि आप कहते हैं ये यहाँ मरा, यहाँ इसकी डेथ हुई, ये इसका नाम था, ये इसकी उम्र थी। वो ना पीटीआई ने किया ना उन्होंने किया। बहरहाल उन्होंने बहुत लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन मुसरत चीमा, जमशेद चीमा और मुसरत जमशेद चीमा की प्रेस कॉन्फ्रेंस से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस जो थी वो बैरिस्टर मलिका बुखारी की थी, जिनके चेहरे के ऊपर दुख और गम के असरात भी थे जब उन्होंने कहा कि मैं तहरीक इंसाफ और सियासत को छोड़ूंगी, और उन्होंने कहा कि मेरा 13 साल का बच्चा है, जहन में रखें। बहुत इंटरेस्टिंग, उन्होंने तो इतना ही कहा बिकॉज वो तो जेल से निकल के आई हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। लेकिन एक दिन पहले इमरान खान ने अपना जो नेशन को एड्रेस किया था 40 मिनट का, जिसमें उन्होंने अलकादर यूनिवर्सिटी का भी, ट्रस्ट का भी जिक्र किया था, उसमें इमरान खान ने नाम लिए बगैर ये कहा था कि मेरे पार्टी के मेंबरान को तो इस हद तक धमकियां दी जा रही हैं कि तुम्हारे 13 साल के बच्चे को उठा लेंगे, और एक कम अज कम हमारे पार्टी के शख्स, नाम नहीं लिया उन्होंने, आदमी औरत, वो ऐसे भी हैं कि उनको ये जब जो नहीं मान रहे थे तो उनको 13 साल के बच्चे को उठा के ले जाने की बात की गई। तो बात थोड़ी सी यहाँ पे कनेक्ट होते उसकी नजर आती है, डॉट कनेक्टिंग में, कि मलिका बुखारी कोई 3 दिन के बाद नहीं निकली, 5 दिन के बाद नहीं निकली, 6 दिन के बाद नहीं निकली, 15 दिन के बाद वहां से निकली हैं, और बच्चे का भी उन्होंने जिक्र वहां पे कर दिया। अब जब मैं मलिका बुखारी का फेस एक्सप्रेशन देख रहा था तो मुझे 2018 का एक के दो वाकयात याद आ रहे थे। आपको याद होगा, कि सबको याद है, कोई ऐसा आप में होगा नहीं, कि 2 अक्टूबर 2018 को MBS, एक ताकतवर शहजादा जो है बादशाह, उसके बारे में ये बताया जाता है कि तुर्की में उसने एक सऊदी जर्नलिस्ट जो वाशिंगटन पोस्ट का कॉरेस्पॉन्डेंट भी था, जमाल खशोगी, अपनी एक 15 मेंबर की टीम भेज के, इल्जाम यह है कि उसके टुकड़े करवा दिए जिंदा चेन सॉ के जरिए, जो एक कटर होता है। यहां तक तो आप सबको पता है, जो आप में से शायद कुछ लोगों को ना पता हो, कि चंद दिन के बाद 23 अक्टूबर को, जब दुनिया भर में खबर पड़ चुकी थी और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान उस हवाले से एक पोजीशन ले चुके हुए थे, तो MBS ने और उनके वालिद साहब ने, किंग सलमान ने, सऊदी अरब में ही मुकीम जमाल खशोगी के साहबजादे और उनके एक और रिश्तेदार को बुलाया रॉयल पैलेस में, और उनसे वहां उन्होंने एक मुलाकात की। उनको मुलाकात का शर्फ बख्शा गया, उनसे हमदर्दी उन्होंने की बहुत ज़्यादा। उन्होंने कहा कि हम मालूम करेंगे कि आपके वालिद साहब को इस तरह से जो कत्ल किया है, कि वो गुमी हो गई उनकी लाश, वो किसने जो है उनके साथ ये सब कुछ किया है, हमें आपसे बहुत ज़्यादा हमदर्दी। तो वहाँ उस पर बहुत ज़्यादा डिबेट हुई दुनिया भर में, उस तस्वीर के ऊपर भी बहुत डिबेट हुई, जिसको खुद सऊदी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ने उसको इशू किया, और अमेरिका में बड़ी उस पर डिबेट हुई कि ये PR की जा रही है एक बुक के ऊपर। वो जो फेस एक्सप्रेशन था जमाल खशोगी के, साहिबजादे का गलबन सालेह नाम है, सालेह बिन जमाल खशोगी, वो जो फेस एक्सप्रेशन था सीरियसनेस का, सैडनेस का, पेन का, मुझे वही फेस एक्सप्रेशन बैरिस्टर मलिका बुखारी के चेहरे पे नजर आया। मलिका बुखारी कौन है? जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि बैरिस्टर हैं, कराची से आई थिंक उनकी बर्थ हुई, पेरेंट्स ने उनके माइग्रेट किया बरतानिया में, स्कूलिंग वहीं से हुई, कॉलेज वहीं से हुई किया, उन्होंने लॉ किया, बैरिस्टर बनी, और ब्रिटेन की बहुत अच्छे लॉ चैम्बर्स के साथ वो काम करती रही, ह्यूमन राइट के इशू मेरे प्रोग्राम में बहुत आती रही। मैंने उनसे एक बार पूछा कि आप क्यों आई, और मुझे पता चला कि ब्रिटिश पासपोर्ट उनको सरेंडर करना पड़ा। मैंने उनको बताया कि मैं तो अंडर, मुझे भी बड़ी दफ़ा ऑफर हुई गवर्नमेंट के साथ काम करने की, मैं तो अपना ब्रिटिश पासपोर्ट किसी सूरत भी, उसके बात वहां तक पहुंची ही नहीं, मैंने कभी इंटरेस्ट लिया ही नहीं। लेकिन मैंने कहा मुझे तो कोई कुछ भी ऑफर करे, मैं अपना ब्रिटिश पासपोर्ट सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं हूँ, बिकॉज ब्रिटिश पासपोर्ट इज माई राइट टू ट्रेवल। मैं तकरीबन 190 या 200 ममालिक में बगैर वीज़ा के या एयरपोर्ट पे अराइवल पे वीज़ा से एंटर कर सकता हूँ। मैं क्यों ऐसी फैसिलिटी को छोड़ूंगा? ऐसी कौन सी अट्रैक्टिव चीज़ जो है वो मुझे मिल सकती है? तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं एक रोल प्ले करना चाहती थी लॉ मेकिंग के अंदर, लेजिस्लेशन में, औरत के हवाले से, ह्यूमन राइट के हवाले से। और हकीकत यह है कि जब वो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी ऑफ लॉ बनी तो उन्होंने बहुत सी लेजिस्लेशंस में बड़ी मीनिंगफुल कंट्रीब्यूशन की, ह्यूमन राइट के हवाले से, बच्चों के हवाले से, औरतों के हवाले से, औरत के हकूक के हवाले से, औरत पे होने वाले जुल्म के हवाले से, क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन के हवाले से। क्या अलमिया है, क्या आयरनी है कि वो बैरिस्टर मलिका बुखारी जो लीगल प्रोसेस में कंट्रीब्यूट करने के लिए पाकिस्तान आई थी, और बहुत सी और खवातीन भी आई थी, वो इसी लीगल प्रोसेस का विक्टिम बनी, और जिस तरह से बनी वो नज़ारा आप सब ने देखा है। अब ये जो दिन इख्तिताम पसीर हुआ, जिसके बारे में आप सुन चुके हैं कि इसे यौम तकरीम शोहदा के तौर पे पाकिस्तान में मनाया गया, जो मिलिट्री का इनिशिएटिव था, उसमें आर्मी चीफ की बड़ी स्टेटमेंट्स भी सामने आई, और लोगों की भी स्टेटमेंट्स आ रही हैं, टेलीविजन भी उसके हवाले से भरे पड़े थे। अब ज़ाहिर है जब इसका हम पॉलिटिकल एनालिसिस करते हैं तो हमें ये समझ आती है कि जो प्रेजेंट मिलिट्री लीडरशिप है वो अपने आप को मार्टर्स और शोहदा के पीछे छुपाना चाहती है। वो उनकी
جو ان کی جو ایک پازیٹیو نیریٹو ہے، وہ جو فیلنگ پائی جاتی ہے پاکستان میں، اس فیلنگ کو اس وقت وہ استعمال کرنا چاہتی ہے، وچ ریزز دی کوشچن کہ ان کو اتنی زیادہ شدید اس کی ضرورت کیوں پڑ گئی ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ جو ایک فیلنگ ہے، یہ تو پیدا ہوئی تھی ود دی مارٹرز لائک میجر عزیز بھٹی شہید، راشد مناس شہید 1965 میں جو سیالکوٹ میں اور چونڈا میں ٹینک بیٹل ہوتی ہے اس کے نتیجے میں، جو BRB کینال کے اوپر لڑائی ہوتی ہے اس کے نتیجے میں، اور اس کے اندر جو کرنل شیر خان جس طرح سے کارگل کے اوپر لڑتا ہے اس کی وجہ سے، جس طرح سے لالک جان جو ہے اپنی قربانی دیتا ہے جان کی اس کی وجہ سے۔ تو کیا اس وقت تو جو ایک خوف کا عالم پیدا کر کے ملٹری کورٹس کے ذریعے اور مسلسل ٹیلی ویژن کو استعمال کر کے، کیا اس فیلنگ کو ریسٹور کیا جا سکتا ہے؟ خوف کے ذریعے جو ایک محبت کی فیلنگ تھی، جو ایک پرسٹیج کی فیلنگ تھی، جو ایک ریلیشن شپ کی فیلنگ تھی، وہ کیا اس طرح سے ریسٹور ہو سکتی ہے؟ ایک انٹرسٹنگ کوشچن ہے سوچنے کے لیے، لیکن سمجھ کے آ رہی ہے کہ ایک نیریٹو کو ریسٹور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، which brings me to the principal theme of this vlog, the power of the narrative. 2004 میں BBC2 نے ایک ڈاکومنٹری بنائی 3 پارٹ کی، ایڈم کرٹس اس کے پروڈیوسر اور رائٹر ڈائریکٹر تھے، اور وہ اب نیٹ فلکس کے اوپر بھی اویلیبل ہے۔ اس ڈاکومنٹری کا نام تھا پاور آف دا نائٹ میئرس۔ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے وہ ڈاکومنٹری دیکھی ہوگی، وہ 9/11 کے تناظر کے اندر بنائی گئی تھی، اور اس میں اس طرح سے ڈیفینیٹو تو نہیں ہے، لیکن اس کے اندر یہ سمجھایا ڈاکومنٹری میکر نے پاور آف دا نائٹ میئرز میں، اس طرح سے ویسٹرن گورنمنٹس اور کنزرویٹو اسلام دونوں نے اپنے اپنے بڑے خوفناک قسم کے نیریٹو بناتے ہیں لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے، کیونکہ حکومتوں کا جو اصل مسئلہ ہے وہ یہ کہ لوگوں کے دل و دماغ کو انہوں نے کنٹرول کرنا ہے، اس کے لیے انہیں نیریٹو شیپ کرنے پڑتے ہیں۔ جو سیکولر ہسٹورین ہے، جو سیکولر لینس سے دنیا کی تاریخ کو دیکھتا ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ تمام مذاہب جو ہیں وہ نیریٹوز ہیں، بڑے پاورفل نیریٹوز ہیں، اور وہ ان کو بڑا اس کے اوپر بہت زیادہ لٹریچر پایا جاتا ہے اس پاور آف دا نیریٹو میں۔ اسلام تو چونکہ ایک سنگل سورس سے اس کی تمام انفارمیشن ہمارے پاس آتی ہے، ہم اس کو ایک طرف رکھتے ہیں، اس کانٹروورسی میں ہم نہیں جاتے۔ کرسچینٹی کو اگر آپ دیکھیں، کیونکہ کرسچینٹی اور جو ببلیکل جو بائبل ہے، جو نیو ٹیسٹمنٹ ہے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وہ ڈائریکٹلی منسوب نہیں ہے، بلکہ ان کے بعد آنے والے جو سینٹس ہیں وہ انہوں نے اس کو کلیکٹ کیا ہے۔ اس کے اندر بہت سی سٹوریز ہیں، بہت سے نیریٹوز ہیں، اور ہر نیریٹو جو ہے اس کے اندر ایک مورل آؤٹ کم ہے، اس میں ایک اخلاقی آؤٹ کم ہے۔ جو بھی نیریٹو ہوتا ہے، جو سٹوری ہوتی ہے، وہ ناول کی شکل میں ہو، وہ فلم کی شکل میں ہو، وہ تھیٹر ہو، وہ ڈراما ہو، اس میں ایک اسینشل کانفلکٹ ہوتا ہے، اور وہ کانفلکٹ ہوتا ہے بٹوین دی گڈ اینڈ دا بیڈ۔ ایک سائڈ اچھی ہوتی ہے، ایک سائڈ بری ہوتی ہے، یہ اسینشل اس میں کشمکش ہوتی ہے اچھے برے کے درمیان۔ اب میں چاہوں گا کہ اپنا مائنڈ فوکس کریں کہ 9 مئی 2023 سے پہلے پاکستان کا نیریٹو کیا تھا، اور 9 مئی 2023 کے بعد پاکستان کا نیریٹو جو ہے اس وقت کیا ہے۔ 9 مئی سے میں نے کچھ پوائنٹس رکھے ہیں، بچوں والی کاپی میرے پاس ہے، اگر میں آپ کو بتاؤں 9 مئی 2023 سے پہلے کا نیریٹو یہ تھا کہ 13 مہینے کی جو جدوجہد، مار پیٹ، جلسے جلوس، حکومت کے کیسز بنائے، ہر شخص کے اوپر 10 کیسز بنائے، تو حکومت تحریک انصاف کے کسی بھی لیڈر کو، کسی بھی ورکر کو توڑ نہ سکی۔ پارٹی انٹیکٹ ہے، اس کی پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگ کھڑے ہوئے ہیں، الیکشن مانگ رہے ہیں۔ اسی سارے ٹائم پیریڈ میں تحریک انصاف کی جو سائڈ ہے وہ ایک وکٹم بن کے ایمرج کرتی ہے ڈیوڈ اینڈ گولیات کی بیٹل میں، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مرحوم ارشد شریف کا قتل ہوتا ہے، اعظم سواتی کے ساتھ جو زد و کوب کیا جاتا ہے، ڈاکٹر شہباز گل کے ساتھ جو تشدد ہوتا ہے، جس طرح سے عمران ریاض خان کو اٹھا کے مارا پیٹا جاتا ہے، مختلف جگہوں پہ لے جایا جاتا ہے، کہ جس طرح سے عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوتا ہے، جس طرح سے مارچ میں فارمر پرائم منسٹر عمران خان کی رہائش کا زمان پاک کے باہر 24 گھنٹے تک ایک پچ بیٹل ہوتی ہے، جس طرح سے 18 مارچ کو اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس کے باہر ایک پچ بیٹل وہاں پہ ایک صورتحال ڈیولپ کر جاتی ہے، پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کا ڈیزالو ہونا، معاملے کا سپریم کورٹ کے سامنے آنا، الیکشن کمیشن آف پاکستان کا مسلسل ڈیفینسو پہ جانا، گورنمنٹ آف پنجاب کا، گورننس کا، تو ایک نیریٹو جو ہے آپ کو کلیئرلی وہاں پہ جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا نظر آتا ہے، جس میں ایک سائڈ آپ کو حق کے اوپر کھڑی نظر آتی ہے، اور دوسری سائڈ آپ کو جو ہے وہ ظلم کے اوپر، باطل کے اوپر کھڑی نظر آتی ہے۔ ایک سائڈ آپ کو جو ہے وہ پازیٹیو پوزیشن لیتے نظر آتی ہے، دوسری سائڈ کے پاس اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا آرگومنٹ جو ہے وہ کہیں نہیں ہوتا، اور آپ کسی کو الگ ہوتے نہیں دیکھتے، کوئی جواز نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کسی کو تحریک انصاف سے الگ ہونے کی، کوئی ان کو فورس بھی نہیں کر سکتا۔ اب آپ دیکھیں کہ 9 مئی کے بعد کیا ہوتا ہے۔
تحریک انصاف کے لیڈر جو ہیں ان کو مجبور کر دیا جاتا ہے استعفوں کے لیے، اور پھر وہ آ کے اپنی کہانی پریس کانفرنس میں سناتے ہیں. وہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا مزید کیا کہنا. یہ ایک اور بھی انٹرسٹنگ چیزیں دیکھیں جس کو شاید آپ نے غور سے نہ دیکھا ہو. آرمی کی جو ویٹرنز ہیں، ویٹرنز آف پاکستان جو ہیں، وہ ڈیفینسو پہ چلے جاتے ہیں. وہ ویٹرنز آف پاکستان وچ بریدنگ آن ٹو دی اسٹیبلشمنٹ کہ بھائی کو حل نکالیں، یہ چیز ٹھیک نہیں ہو رہی، وہ ڈیفینسو پہ چلے جاتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ جو ریٹائرڈ جنرل آفیسرز ہیں، سینئر جنرلز ہیں بعض، اور جو مسلسل ٹویٹر کے اوپر بڑے ایکٹیو تھے، مسلسل ایک فیڈ بیک دے رہے تھے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، وہ خاموش ہو گئے ہیں. وہ بھی ایک طرح سے معافیاں مانگتے ہوئے آپ کو وہاں پہ جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. آرمی کے اندر جو ایک فیلنگ تھی کہ ڈسینٹ کی، جس کو فیلنگ آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جگہ جگہ کنٹونمنٹ کے اندر یا تو آرمی چیف خود جا رہے ہیں، گیرزنس کے اندر جا رہے ہیں، یا اور سینئر افسران وہاں پہ جا رہے ہیں، اور وہاں پر ایک احساس ہے کہ ریاست کے اوپر، فوج کے اوپر جو ہے تحریک انصاف نے ایک حملہ کر دیا. اور پی ٹی آئی جو ہے اس کو مسلسل ایک وہ ڈیفینسو پہ ہے اس وقت ساری صورتحال میں. صرف ایک عمران خان اس وقت واحد شخص ہے جس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے ایک پٹیشن بھی ڈالی ہے، اور اس پٹیشن میں عمران خان نے ایک بار پھر کہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات جو ہیں ان کی ایک انویسٹیگیشن جو ہے وہ کروانے کی ضرورت ہے. یہ جو ٹرن اراؤنڈ آف نیریٹو ہے جس میں تحریک انصاف جو ہے 9 مئی سے پہلے تحریک انصاف حق کے اوپر تھی، تحریک انصاف وکٹم تھی، تحریک انصاف ڈیوڈ تھی، تحریک انصاف جو ہے اس میں برداشت تھی، اس میں استقامت تھی. 9 مئی کے بعد تحریک انصاف مجرم ہے. تحریک انصاف جو ہے اس نے ریاست کے اوپر حملہ کیا ہے. تحریک انصاف کے لوگ اس کو چھوڑ رہے ہیں، اس میں کانفیڈنس نہیں ہے. یہ سارے واقعے کو جب آپ دیکھتے ہیں تو اپنے آپ سے ایک سوال پوچھیں، ٹھنڈا سانس لیں، پانی کا گلاس پئیں، یا کافی پئیں، یا سگریٹ جلائیں، اس طرح کر کے اس کے بعد اپنے آپ سے سوال پوچھیں کیا یہ محض ایک حادثہ ہو گیا ہے، یا ایک سائڈ کے پاس کوئی اسکرپٹ تھا، کوئی پلان تھا کہ اگر ہم بٹن یہ ٹریگر دبائیں گے، جو کہ کیا انہوں نے عمران خان کو خاص طرح سے گرفتار کر کے، جس کی بالکل ضرورت نہیں تھی. مقصد غالباً شاید عمران خان کی گرفتاری کا مجھے سمجھ آتی ہے ہی نہیں ہے. ابھی تک ہم کنفیوز ہیں. بعض اخبارات لکھتے ہیں کہ اس کا جو فیز 1 تھا اس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ عمران خان نے جیت لیا، اور اب جو فیز 2 ہے اس کو کون جیتے گا، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. دس از راؤنڈ ون اینڈ راؤنڈ 2. دس از اے فلاڈ انٹرپریٹیشن. میرا خیال ہے کہ عمران خان کی گرفتاری سے زیادہ مقصد یہ تھا کہ یہ والے حالات پیدا کیے جائیں جس کے نتیجے میں 9 میں ہوا. بیکاز اس نیریٹو کو ٹرن اراؤنڈ کرنا نظام کی، پی ڈی ایم کی شدید ضرورت تھی. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ پورا نیریٹو جو ہے وہ ٹرن اراؤنڈ کر لیا. اب آپ اس میں کیا کر سکتے ہیں؟ آپ سوچ رہے ہوں گے یہی ہمیں پہلے پتا تھا، ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں. دیکھیں، آپ اس میں بڑی کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں. آپ کو خود سے اس کا انالیسس کرنے کی ضرورت ہے. میرے اوپر، عمران خان کے اوپر، کسی اور پر ٹرسٹ نہ کریں. خود سے اس کا انالیسس کریں، کوشچنز ریز کریں، اور یہ مطالبہ کریں. آپ دنیا میں جہاں کہیں ہیں، جہاں کہیں آپ کو بات کرنے کا موقع ملتا ہے، یہ مطالبہ کریں کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کی ایک بڑی ٹرانسپیرنٹ، شفاف انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے. جب تک اس کی انویسٹیگیشن نہیں ہوتی، ہمارے ذہن میں اس کے حوالے سے بڑے شکوک رہتے ہیں کہ یہ ہوا کیسے. کیونکہ یہاں پر میری 2 پینس انالیسس جو مسلسل ہے کہ یہ سارا جو کچھ ہوا یہ نیریٹو کو چینج کرنے کے لیے ہوا، بیکاز نیریٹو بڑا امپورٹنٹ ہے. اسی لیے میں نے ریلیجنس کی طرف بھی، ورنہ میں نارمل حالات میں اس کی طرف اشارہ نہ کرتا کہ ایون جو پاور آف ریلیجن ہے، دیکھیں جو سائیکی ہے اس کے اوپر بہت ہولڈ ہے، نہ صرف ابراہمک ریلیجنس کا بلکہ نان ابراہمک ریلیجنس. ہندوازم کو دیکھ لیں، ہندو مت، اس کا تو کوئی ایک سنگل سورس، کوئی سنگل سٹارٹنگ پوائنٹ نہیں ہے، لیکن کتنی ڈیپ ڈیووشن جو ہے ہندو مت اپنے فالوورز کے سے ڈیمانڈ کرتا ہے. اینڈ دس از دا پاور آف دا نیریٹو. اور اگر آپ مہابھارتا کو دیکھیں، اس کے اندر مسلسل آپ کو سٹوریز نظر آتی ہیں، اور ہر سٹوری جو ہے اس کا ایک مورل اینڈ اور مورل کنکلوژن ہے. تو یہاں پہ جو کچھ ہوا ہے اس پہ آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے، اسے پروپیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ کوشچن ریز کرنے کی آپ کو ضرورت ہے، اور اس سے بڑا فائدہ ہوگا اگر آپ اس کے بارے میں کمر بستہ ہو جائیں گے. تھینک یو.